February 1st, 2004 ह्यूस्टन टेक्सास रात के 8:30 150 मिलियन के करीब लोग सुपर बाउल्स हाफ टाइम शो देख रहे थे, जिसमें जेनेट जैक्सन और जस्टिन टिम्बरलेक परफॉर्म कर रहे थे। शो के दौरान जस्टिन को जेनेट की शर्ट की एक लेयर को फाड़ना था और ये शो लाइव था जो टीवी पर ऑन एयर था, लेकिन जस्टिन ने गलती से जेनेट की शर्ट का वो हिस्सा फाड़ दिया जो नहीं फाड़ना चाहिए था। मतलब 150 मिलियन लोगों के सामने ये मंजर बराह रास्त आया। ये वाकया पूरे मुल्क में एक बहुत बड़ी खबर बन गया और जेनेट को इस पर काफ़ी तनकीद का सामना करना पड़ा, क्योंकि लोगों का ख्याल था कि वो इतनी मुहज़्ज़ब नहीं है। बहुत से मीडिया चैनल ने इस खबर को बाद में सेंसर करके दिखाया, जिसकी वजह से बहुत से लोग खुसूसन मर्द हजरात मायूस हुए। मेरे ख्याल में वजह आप समझ गए होंगे। इसी साल एशिया में एक तबाहकुन वाक़या पेश आया। इंडियन ओशन में एक शदीद ज़ल्ज़ला आया जिसकी वजह से बहुत बड़ी सुनामी पैदा हुई। इस सुनामी ने 14 ममालिक को मुतासर किया। ये वाक़या क्रिसमस के एक दिन के बाद पेश आया और ये वाक़या तारीख की सबसे ख़तरनाक कुदरती आफात में से एक साबित हुआ। It started with an undersea earthquake, one of the biggest in recorded history. और हाँ, इस वाक़या की एक बहुत बड़ी तादाद में वीडियोस भी रिकॉर्ड हुई। ताहम ये दोनों वाक़यात एक दूसरे से मुख्तलिफ थे, लेकिन इस वक्त इनमें एक चीज़ कॉमन थी। इन दोनों वाक़यात की वीडियोस इंटरनेट पर आसानी से तलाश करना तकरीबन इम्पॉसिबल था। ये वो वक्त था जब चैड हर्ली, जावेद करीम और स्टीव चैन नामी नौजवान पेपाल कंपनी में जॉब कर रहे थे। उन्हें अपनी जॉब से कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं थी, वो अपनी जॉब से मुतमईन थे और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहे थे। चैड हर्ली एक डिज़ाइनर थे और पेपाल का लोगो भी उन्होंने ही डिज़ाइन किया था, जबकि स्टीव और जावेद करीम सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन इन तीनों ने एक बहुत बड़ा मसला नोटिस किया कि इंटरनेट पर इन वाक़यात की वीडियोस को तलाश करना इतना मुश्किल क्यों है। सवाल काफ़ी लॉजिकल लगता है, लेकिन उस वक्त ज़्यादातर वेबसाइट्स इस किस्म के कंटेंट को अपनी वेबसाइट्स पर अपलोड करने की इजाज़त नहीं देती थी, और उस वक्त वीडियोस की ऑनलाइन नेटवर्क कैपेसिटी या आप डाटा ट्रांसफ़र स्पीड कह सकते हो काफ़ी महदूद थी। इसी वजह से इस दौर में इंटरनेट पर वीडियोस की तादाद इंतहाई कम थी। आज के मुकाबले में देखा जाए तो कुछ भी नहीं थी, तो फिर क्या हो सकता था। कहा जाता है कि एक दिन स्टीव के अपार्टमेंट में एक डिनर पार्टी हुई। इस डिनर पार्टी में ये तीनों अपनी अपनी बिल्लियों की वीडियोस एक दूसरे को दिखा रहे थे, और तब उनके ज़हन में एक ख्याल आया कि हम ये वीडियोस अपने तमाम दोस्तों के साथ आसानी से कैसे शेयर कर सकते हैं। तो क्या हमें अपने 100 दोस्तों के लिए 100 DVDs बनानी पड़ेंगी इन वीडियोस को शेयर करने के लिए। फाइल का साइज़ इतना बड़ा है कि ईमेल करना तो इम्पॉसिबल है। ये सब कुछ उन्हें जेनेट जैक्सन और सुनामी की वीडियोस तलाश करने में होने वाली मुश्किलात की याद दिला रहा था, और तब उनके जहन में एक इनकलाबी ख्याल आया, क्यों ना एक ऐसी वेबसाइट बनाई जाए जहाँ लोगों को बार बार सर्च ना करना पड़े, जहाँ लोगों को किसी ख़ास वीडियो के लिए बार बार सर्च ना करना पड़े और लोग जो चाहें सब कुछ एक ही जगह दस्तयाब हो। यही वो लम्हा था जब इन तीनों ने अपने नए बिज़नेस आइडिया पर काम करना शुरू किया, और यूँ YouTube.com की बुनियाद रखी गई। मीडिया आमतौर पर YouTube की शुरुआत की यही कहानी सुनाता है, अगरचे ये कहानी दुरुस्त है, लेकिन हकीकत में ये कहीं ज़्यादा पेचीदा और गहरी थी। YouTube किसी मामूली ख्याल का नतीजा नहीं जो एक रात खाने की टेबल पे आया था। ये एक मुश्किल और मेहनत तलब अमल था जिसमें इंतहाई ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग, इंतहाई गहरी सोच, दूसरी कंपनियों से कंपटीशन और एक महदूद मगर ग्रो करती हुई ऑनलाइन दुनिया का चैलेंज था। कानूनी जंगें और शायद कुछ धोखाबाजी भी। सब कुछ एक वीडियो में कवर करना मुश्किल है, इसलिए मैं इस वीडियो का ड्यूरेशन बढ़ा रहा हूँ ताकि आपको बेहतर और इनफ मालूमात फराहम की जा सकें। मैं आपको YouTube की हिस्ट्री में वेलकम करता हूँ। YouTube दुनिया की पहली वीडियो शेयरिंग वेबसाइट नहीं थी, बल्कि इससे पहले कई वेबसाइट्स मौजूद थीं, जैसे कि शेयर योर वर्ल्ड, मेटा कैफ़े, पेंडोरा TV। तो फिर ऐसा क्या था जो YouTube को ख़ास बना गया? दरअसल इन तमाम वेबसाइट्स को एक बहुत बड़े मसले का सामना था,
اور یہی وہ مسئلہ تھا جس کی وجہ سے انٹرنیٹ پر ویڈیوز تلاش کرنا انتہائی مشکل تھا۔ اس مسئلے کی مختلف وجوہات تھی، جیسے کہ انٹرنیٹ کی سپیڈ، فائل اپلوڈ کرنے کی لمٹ، مطلب جیسے آج ہمیں آزادی ہے لانگ ڈیوریشن ویڈیوز اپلوڈ کرنے کی، اس وقت یہ سسٹم اتنا مؤثر نہیں تھا۔ اس وقت انٹرنیٹ اتنا طاقتور نہیں تھا۔ یہ وقت تھا جب لوگ کے بی کی سپیڈ کو تیز ترین انٹرنیٹ سمجھتے تھے۔ بہت سے لوگ فون لائن والا انٹرنیٹ استعمال کر رہے تھے۔ اس دور کی ویڈیو شیئرنگ ویب سائٹ بہت زیادہ محدود تھیں اور ان پر کسی بھی قسم کی ویڈیو اپلوڈنگ بہت مشکل تھی، اور اگر مان لو کہ آپ کے پاس ایک زبردست کمپیوٹر اور تیز ترین انٹرنیٹ موجود ہے، تب بھی فائل کا سائز ایک حد سے زیادہ نہیں ہو سکتا تھا، اور سب سے اہم ویڈیو کا فارمیٹ مخصوص ہونا ضروری تھا۔ اگر آپ رانگ فارمیٹ میں ویڈیو اپلوڈ کرنے کی کوشش کرتے تو ایرر آ جاتا، تمہاری ویڈیو AVI میں ہے، افسوس ہم صرف MPEG میں اپلوڈ کی اجازت دیتے ہیں۔ یہ وہ مسئلہ تھا جس کا سامنا لوگوں کو اور ان ویڈیو شیئرنگ ویب سائٹس کو کرنا پڑتا تھا۔ اس کے علاوہ اس وقت کے آپریٹنگ سسٹمز آن لائن ویڈیوز کو مؤثر طریقے سے دیکھنے کو سپورٹ نہیں کرتے تھے، اور یہی وہ وجہ تھی کہ انٹرنیٹ پر ویڈیوز تلاش کرنا اور اسے دیکھنا بہت مشکل کام تھا۔ یہی وہ مسائل تھے جو اس ڈنر پارٹی میں زیر بحث آئے، لیکن حقیقت میں یہ تینوں پہلے ہی ایک ویب سائٹ پر کام کر رہے تھے، ٹیون ان ہوک اپ۔ جی ہاں، یوٹیوب اصل میں ایک ڈیٹنگ ویب سائٹ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ یوٹیوب کے پہلے ڈیزائن میں ڈراپ ڈاؤن مینیو موجود تھا۔ اس ویب سائٹ کا آئیڈیا اس وقت کی مشہور ڈیٹنگ ویب سائٹ ہاٹ اور ناٹ سے لیا گیا تھا، جہاں یوزرز اپنی پکچرز کو اپلوڈ کر سکتے تھے اور لوگ بس ان پکچرز کو ریٹ کرتے تھے کہ وہ کیسے لگ رہے ہیں۔ یوٹیوب اسی چیز کو ویڈیوز کے ساتھ کرنا چاہتا تھا، لیکن یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، آپ ویڈیو سرچ نہیں کر سکتے تھے، ویڈیو رینڈمز آتی تھی۔ ان ویڈیوز میں لوگ اچانک سکرین پر آتے اور اپنے بارے میں کچھ بولتے اور پھر ویڈیو غائب ہو جاتی، آپ ویڈیو کو سرچ نہیں کر سکتے تھے۔ یہ آئیڈیا ہٹ نہیں ہوا کیونکہ یہ ہاٹ اور ناٹ کی کاپی تھا۔ یہاں تک کہ فاؤنڈرز نے آن لائن ماڈلز کو $20 پر ویڈیو پر ہائر کرنے کی کوشش کی تاکہ یہ لڑکیاں اپنی ویڈیوز ویب سائٹ پر اپلوڈ کریں اور لوگ ان لڑکیوں کو دیکھ کر ویب سائٹ پر آئیں اور ویب سائٹ کامیاب ہو سکے۔ بانی اس منصوبے میں ناکام ہو گئے، لیکن اس ناکامی کے باوجود اس ویب سائٹ میں ایک ایسی چیز تھی جو حادثاتی طور پر ایک انقلابی آئیڈیا ثابت ہوئی۔ ویری فرسٹ ٹائم اس ویب سائٹ پر ایسا کنٹینٹ اپلوڈ ہوا جو یوزر نے خود بنایا اور اپلوڈ کیا۔ شاید یہی وہ جگہ تھی جہاں جینٹ جیکسن کا ویڈیو کلپ اپنا نیا ٹھکانہ تلاش کر رہا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب چیڈ، جاوید اور چین کو ریئلائز ہوا کہ ان کے پاس ایک زبردست موقع ہے، اور 14 فیب 2005 کو ویلنٹائن ڈے پر یوٹیوب کے نام پر ڈومین رجسٹر کیا گیا۔ یہ تینوں اپنے آئیڈیاز سے اتنے ایکسائٹڈ تھے کہ انہوں نے اپنی جابز تک کو چھوڑ دیا، اور اس طرح اپنی جاب چھوڑنے والے وہ پہلے لوگ نہیں تھے۔ بہت سے پے پال میں جاب کرنے والے لوگوں نے جاب چھوڑ کر اپنے بزنس سٹارٹ کیے، اور ان لوگوں کو پے پال مافیا کہا جاتا تھا، اور یوٹیوب کے یہ تینوں بانی بھی اس مافیا کا حصہ بننے والے تھے۔ یوٹیوب ویب سائٹ بنانے میں ان کی پوزیشنز سیم پے پال پوزیشن جیسی تھی۔ چیڈ ہرلے ویب سائٹ کے ڈیزائن دیکھتے تھے، یعنی لک اور لوگو۔ جاوید اور اسٹیو چان کوڈنگ اور ویب سائٹس کی فنکشنالٹی پر کام کرتے تھے۔ اس ویب سائٹ کو چند ہی مہینوں میں مکمل کر لیا گیا۔ 25 اپریل 2005 کو ویب سائٹ لانچ ہوئی۔ اس دن جاوید نے یوٹیوب پر پہلا ویڈیو اپلوڈ کیا جس کا نام تھا می ایٹ زو، اور تب یوٹیوب نے اپنی مارکیٹنگ اسٹریٹجی کو یکسر بدلنے کا فیصلہ کیا، جس نے آگے جا کر یوٹیوب کی سکسیس کی بنیاد رکھی۔ یوٹیوب نے آفر کیا کہ یوزر کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں، اور یہ ویب سائٹ اس کو محفوظ رکھے گی اور یوزرز کو کسی خاص پابندی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور اسی چیز نے یوٹیوب کے کمپٹیٹرز کو گھٹنوں پر لا کھڑا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یوٹیوب نے ایک نئی اور تیزی سے مقبول ہوتی ہوئی ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھایا، اڈوبی فلیش پلیئر۔ اس کا فائدہ یہ تھا کہ اگر یہ آپ کے کمپیوٹر میں انسٹال ہے تو آپ آن لائن ویڈیو بنا کسی رکاوٹ کے دیکھ سکتے تھے۔ دوسرا فائدہ یہ تھا کہ آپ کسی بھی فارمیٹ میں ویڈیو اپلوڈ کر سکتے تھے۔ یہ ایک تبدیلی یوٹیوب کے لیے گیم چینجر ثابت ہوئی۔ یوٹیوب کو پروموٹ کرنے کے لیے اور اس کو پہچان دلوانے کے لیے اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں فلارز لگائے گئے، اور یوٹیوب کی ابتدائی ویڈیوز بھی زیادہ تر اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ ویب سائٹ اتنی مشہور ہو گئی کہ لوگ خود ہی اس کے بارے میں ایک دوسرے کو بتانے لگے، اور کچھ ہی وقت میں یوٹیوب نے اپنا ہیڈ کوارٹر بنا لیا جو کیلیفورنیا میں ایک پیزا شاپ کے اوپر تھا۔ ویب سائٹ بجلی کی رفتار سے گرو ہوئی، یہاں تک کہ یوٹیوب ٹی وی نیوز میں بھی اپنی جگہ بنانے لگا۔ کال فار ہیلپ نامی ایک ٹی وی شو میں
होस्ट ने मैक ऑर्थर से YouTube के बारे में एक दिलचस्प सवाल उठाया, ये वेबसाइट फ्री कैसे है? तो फिर होस्ट ने पूछा, ये कैसे मुमकिन है? YouTube कैसे फ्री में चल रहा है? चैड हर्ली के मुताबिक YouTube एक ऐसी होस्टिंग सर्विस इस्तेमाल कर रहा था जो लामहदूद ऑनलाइन की सहूलियात बहुत कम कीमत पर दे रहा था। लेकिन जाहिर है कि अनलिमिटेड हमेशा के लिए अनलिमिटेड नहीं रहता, तो इन्हें इसका एक ठोस हल तलाश करना था। फिर उन्होंने एक ज़बरदस्त चाल चली, वो थी वेंचर कैपिटल से फंडिंग लेना। बजाय इसके कि वो यूज़र से प्रीमियम सब्सक्रिप्शन की मद में पैसे वसूल करते, उन्होंने नवंबर 2005 में $3.5 मिलियन की फंडिंग हासिल की। ये रकम इतनी बड़ी थी कि वो कुछ अरसा मजीद फ्री चल सके, जब तक कि कोई बड़ी कंपनी इनकी मदद के लिए न आ जाती। YouTube को कामयाब बनाने में कई अवामल ने किरदार अदा किया, जैसा कि उसका विजन, वेबसाइट में Adobe फ्लैश प्लेयर का इस्तेमाल, वेंचर कैपिटल से $3.5 मिलियन लेना, और सबसे बड़ी और अहम बात जिसने YouTube के कंपटीटर्स को घुटनों पर खड़ा कर दिया, वो था मुकम्मल तौर पर फ्री होना। लेकिन एक चीज़ और भी थी जो इनमें सबसे अहम थी कि शायद 2005 एक वीडियो शेयरिंग वेबसाइट बनाने का बेहतरीन वक्त था। ये वक्त था कि सब कुछ एक साथ होना था, और जिसने अपने आप को ज़्यादा मुनफरद अंदाज में पेश किया वो जीत गया। और जल्द ही YouTube फ्री और यूनिक फीचर्स की वजह से नंबर 1 बन गया। लेकिन ठीक 1 महीने के बाद YouTube का पहला हरीफ मैदान में आया, डेली मोशन। इसके बाद कई दूसरी वेबसाइट्स भी मैदान में आईं, लेकिन YouTube को पहले ही वाज़ेह बरतरी हासिल थी इसके फ्री होने की वजह से। 2005 में विंडो XP सबसे ज़्यादा मकबूल ऑपरेटिंग सिस्टम था, जो वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए बहुत बेहतरीन साबित हुआ, और जल्द ही स्मार्टफोन का अरूज शुरू हुआ, जिसकी वजह से ऑनलाइन वीडियोस की डिमांड में ज़बरदस्त इजाफा हुआ। अब एक ऐसी वेबसाइट चलाना जो वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए मौजू हो इतना मुश्किल नहीं था। ये तमाम अवामल एक बहुत बड़ा दबाका करने वाले थे, लेकिन YouTube बेशक सब ज़्यादा मकबूल था, लेकिन दीगर वीडियो शेयरिंग वेबसाइट्स का इस्तेमाल बुनियादी तौर पर एक जैसा YouTube जैसा ही था। पहले लोग अपनी यादगार वीडियोस को DVDs में महफूज रखते थे, लेकिन अब वो इन्हें ऑनलाइन अपलोड करके किसी भी वक्त देख सकते थे। लेकिन जैसे जैसे चीज़ें आसान होने लगी, वैसे ही लोगों के पास ज़्यादा फ्री टाइम और आज़ादी आ गई। अब लोग सिर्फ अपनी पर्सनल वीडियोस को अपलोड नहीं करते थे, बल्कि उन्होंने फ़नी वीडियोस, स्टोरी वीडियोस और एंटरटेनमेंट की वीडियोस बनाना शुरू कर दी। इसी दौरान YouTube पर पहली बार लोग मिलकर वीडियोस बनाने लगे। ये दुनिया की पहली ऑनलाइन वीडियो कम्युनिटी बन गई, जो एक दूसरे के साथ मिलकर वीडियोस बनाती थी। YouTube पहले सिर्फ एक स्टोरेज स्पेस थी, लेकिन फिर एक मैजिक हुआ। लोगों को एहसास हुआ कि ये सिर्फ एक वीडियो अपलोडिंग प्लेटफॉर्म नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी जगह है जहां आप स्टोरी सुना सकते हो, एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो सकते हो, कम्युनिटी बना सकते हो। यही से इन्फ्लुएंसर के तस्वर ने जन्म लिया। यही वो लोग थे जो अपने कंटेंट के जरिए दूसरों के ख्यालात, रुझानात और कल्चर पर असरअंदाज हो सकते थे। ये नए दौर के सेलिब्रिटीज़ थे, लेकिन एक बिल्कुल नए और मुनफरिद अंदाज में। तो बस YouTube इनका स्टेज था और सारी दुनिया इनकी ऑडियंस। देखते ही देखते ये प्लेटफॉर्म सोशल मीडिया जाइंट में तब्दील हो गया, जहां कंटेंट क्रिएटर और ऑडियंस एक दूसरे से ऐसे तरीक़ों से जुड़ सकते थे जो रवायती मीडिया में मुमकिन नहीं था। YouTube के इब्तदाई दिनों में सबसे ज़्यादा मशहूर और मुतासरकुन इन्फ्लुएंसर में एक जोड़ी अयान और एंथोनी की थी, जो समूश के नाम से। ये दोनों आम से हाई स्कूल के दोस्त थे, लेकिन इनका हिस्से मिजाज और मुनफरिद कंटेंट बनाने का हुनर इन्हें इस नस्ल में नुमाया कर गया, जो कुछ नया और दिलचस्प देखना चाहती थी। इनकी इब्तदाई वीडियोस इंतहाई सादा थी, ज़्यादातर वो मशहूर गानों पर मिमिक्री करते थे, लेकिन इनकी एनर्जी, केमिस्ट्री और फ़न ने इन्हें सबसे मुनफरिद बना दिया। समूश महज एक चैनल नहीं था, बल्कि एक सकाफती इनकलाब था। ये सिर्फ वीडियोस नहीं बना रहे थे, बल्कि ये YouTube के लिए कामयाबी के नए दरवाजे खोल रहे थे। समूश चैनल और YouTube एक बेहतरीन जोड़ी साबित हुए। YouTube ने समूश को कम्युनिटी बनाने का प्लेटफॉर्म दिया, और बदले में समूश ने YouTube को कामयाब करवाने में मदद दी। समूश और YouTube साथ साथ आगे बढ़ रहे थे। जैसे जैसे YouTube तरक्की करता गया, ये साबित हुआ कि YouTube पर हर उम्र, रंग, नस्ल के लोग वीडियो बना सकते हैं और अपनी एक कम्युनिटी बना के अपनी अलग पहचान बना सकते हैं। पीटर ओकले जो गैरीटक 1927 के नाम से जाने जाते थे, इसी बात की जिंदा मिसाल थे। समूश की जवानी, एनर्जी के और बेहतरीन हिस्से मजाक के बरक्स पीटर की वीडियोस दानाई और तजर्बे से भरी हुई होती थी। वो अपनी वीडियोस के किस्से, अपने ख्यालात और कुछ ट्यूटोरियल्स शेयर करते थे। बिल्कुल समूश की तरह YouTube ने इनको कम्युनिटी दी, और बदले में पीटर ने YouTube को कामयाब करवाने में मदद दी। YouTube की कम्युनिटी ने पीटर को गले लगा लिया और इनकी बातों में मोहब्बत महसूस की जाती थी। उन्होंने ये तस्वर तोड़ दिया कि YouTube सिर्फ नौजवानों का खेल है।
یہ ایک ایسا پلیٹ فارم تھا جہاں اپنی ذاتی زندگی کی کہانیاں بھی سنائی جا سکتی تھیں جن سے دوسرے لوگوں کو سبق مل سکے۔ یوٹیوب کے ابتدائی کنٹینٹ کریٹرز میں لیزا نووا سرفہرست تھیں، جو لیزا نووا کے نام سے مشہور ہوئیں۔ انہوں نے اپنے کنٹینٹ سے نہ صرف آڈینس کی اٹینشن کو گریب کیا بلکہ خواتین کنٹینٹ کریٹرز کے لیے راہیں بھی ہموار کیں۔ لیزا کے منفرد انداز اور فنی سٹائل نے ان کو پاپولر کر دیا اور ان کا چینل بہت تیزی سے ترقی کرنے لگا۔ یوٹیوب پر پہلے کامیڈی صرف مردوں کے لیے مخصوص تھی، خواتین کے لیے موقع بہت کم تھے، لیکن لیزا اور یوٹیوب نے مل کر سب کچھ بدل ڈالا اور یوٹیوب ایک ایسا پلیٹ فارم بن گیا جہاں کسی کو اپنا ٹیلنٹ دکھانے کے لیے انتظار نہیں کرنا پڑتا تھا، بلکہ وہ جب چاہے جیسے چاہے جس وقت چاہے یوٹیوب پر کنٹینٹ اپلوڈ کر کے اب قسمت آزما سکتا تھا۔ یوٹیوب نے لیزا نووا کو دونوں ہاتھوں سے تھام لیا اور ان کا چینل تیزی سے ترقی کرنے لگا اور وہ یوٹیوب پر پہلی کامیاب کنٹینٹ کریٹر بن گئی۔ یوٹیوب کے ابتدائی دنوں میں بے شمار کنٹینٹ کریٹرز نے اس پلیٹ فارم کو کامیاب کرنے میں مدد دی۔ اس طرح یوٹیوب نے انٹرٹینمنٹ کمیونٹی بلڈنگ سے ایک نئے دور کی بنیاد رکھی اور پھر ہالی ووڈ آن لائن آ گیا۔ 15 دسمبر 2005 کو یوٹیوب نے خود کو ایک کارپوریشن کے طور پر رجسٹر کیا۔ یوٹیوب نے جلد ہی اس بات کو سمجھ لیا کہ یوٹیوب کوئی ویڈیو سٹوریج ویب سائٹ نہیں ہے بلکہ یہ ایک کمیونٹی ہب بن چکا ہے۔ تو پھر یوٹیوب نے اپنے پروفائل ڈیزائن کو بدل کر چینل میں تبدیل کر دیا۔ یہ وہ وقت تھا جب بڑی بڑی کمپنیاں یوٹیوب اور یوٹیوب کمیونٹی کی پاور کو سمجھنے لگیں اور جلد ہی ایک بہت بڑی کمپنی میدان میں آئی اور پھر یوٹیوب فروخت ہوا۔ لیکن یہ کہانی اگلی ویڈیو میں، یہ تھا یوٹیوب کی ہسٹری کا ایک حصہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں یوٹیوب کے سیل ہونے کی مکمل کہانی دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو مکمل دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔